मारूफ शायर जॉन एलिया के हम असर मुत्तफिक हैं कि वो बला के बेपरवाह थे। अनापरस्त तो वो थे ही, लेकिन उन पर गुरूर जचता भी था, क्योंकि उन जैसा अजीब शख्स कोई दूसरा न था। जॉन के हम असर बताते हैं कि जिस तरह उनका तर्ज निगारिश जुदागाना था, इसी तरह उनकी शख्सियत भी अजीबोगरीब थी। कभी बे इंतहा खुश होते और कभी यूं ही गमज़दा हो जाते। कभी मिलने मिलाने वालों की खूब आवभगत करते और कभी उनके साथ मारपीट शुरू कर देते। जॉन बला के मैनोज थे, इसीलिए जज्बात और हाथ पर इनका काबू न रहता। यही रंग इनकी शायरी में भी नजर आता है। कभी वो अपनी अनापरस्ती पर फख्र करते दिखाई देते हैं और कभी उर्दू जुबान और अदब पर अपनी गिरफ्त के खुद ही डंके बजाते हैं। इन सब के बावजूद जॉन एलिया को आज भी सराहा जाता है और एक आलम इनकी शख्सियत और फिक्र का दिलदादा है। जॉन एलिया 14 दिसंबर सन 1937 को मुत्तहदा हिंदुस्तान के शहर अमरोहा के एक नामवर इल्मी और मजहबी खानदान में पैदा हुए। जॉन एलिया का असल नाम सैयद सिब्ते असगर नकवी है, ताहम उन्होंने अपना अदबी नाम जॉन एलिया मुंतखब किया। कहा जाता है कि जॉन से मुराद जैसा या शबाहत के हैं, जबकि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का इब्रानी जुबान में नाम एलिया है। इसी मुनासबत से जॉन एलिया का मतलब है अली जैसा। जॉन एलिया अपने बहन भाइयों में सबसे छोटे थे। इनके वालिद अल्लामा शफीक हसन एलिया को फनो अदब से गहरा लगाव था। इसके अलावा वो नजूमी और शायर भी थे। इस इल्मी माहौल ने जॉन की तबीयत की तश्कील भी उन्हीं खतूत पर की। जॉन ने अपना पहला उर्दू शेर महज 8 साल की उम्र में कहा। मारूफ सहाफ़ी रईस अमरोहवी और फलसफी सैयद मोहम्मद तकी जॉन एलिया के बड़े भाई थे। जॉन मशहूर अदबी शख्सियत और कालिम नगार जाहिदा हिना के साबिक खामिद भी थे। जॉन एलिया को अरबी, अंग्रेजी, फारसी, संस्कृत और इब्रानी में आला महारत हासिल थी। अपनी जवानी में जॉन कम्युनिस्ट ख्यालात रखने की वजह से हिंदुस्तान की तकसीम के सख्त खिलाफ थे, लेकिन बाद में इसे एक समझौते के तौर पर कबूल भी कर लिया। जॉन एलिया ने सन 1957 में पाकिस्तान हिजरत की और कराची को अपना मस्कन बनाया। जल्द ही वो शहर के अदबी हलकों में मकबूल हो गए। जॉन की शायरी इनके मुतनव्वे मुताले की आदत का वाज़ेह सबूत थी, जिसकी वजह से इन्हें वसी मत और पसीराई मिली। जॉन एक अनथक मुसन्निफ थे, लेकिन इन्हें अपना तहरीरी काम शाया करवाने पर कभी भी राजी न किया जा सका। शायद के नाम से जॉन का पहला शेरी मजमुआ उस वक्त शाये हुआ जब इनकी उम्र 60 बरस थी। यानी के नाम से जॉन की शायरी का दूसरा मजमुआ इनकी वफात के बाद सन 2003 में शाये हुआ, जबकि तीसरा शेरी मजमुआ बउनवान गुमान सन 2004 में शाये हुआ। जॉन एलिया बहुत ही हसास और अजीब तबीयत के मालिक थे, जिसका अंदाजा इन 2 वाकयात से हो जाता है। अमरोहा में जॉन एलिया का तकरीबन हर रोज अपनी मंगेतर के यहाँ जाना होता था, क्योंकि उसकी वालिदा जॉन एलिया की शागिर्द थी। एक दिन जॉन वहाँ गए तो मालूम हुआ कि मंगेतर साहिबा सो रही हैं। इस वाक़े के हवाले से जॉन कहते हैं कि मुझे बेइंतहा सदमा हुआ। मुझे लगा कि मंगनी के बाद मेरी अहमियत में कमी आई है। मुझे रोजमर्रा समझा जा रहा है ये मेरे इश्क की तौहीन थी, सो मैंने वो मंगनी तोड़ दी, ताल्लुक यकसर खत्म कर दिया। बिलाशुबा उस एक वाक़े ने मेरी पूरी जिंदगी का रुख मोड़ दिया। दूसरा वाक़या यूं है कि एक और लड़की जॉन एलिया को पसंद आई और कराची के एक मारूफ रेस्टोरेंट में दोनों इकट्ठे हुए। लड़की ने चाय बनाते हुए पूछा, आप कितनी चीनी लेंगे? जॉन एलिया ने कहा 1.5 चम्मच। कुछ दिनों बाद दोनों फिर इसी रेस्टोरेंट में मिले और लड़की ने चाय बनाते हुए एक बार फिर जॉन से पूछा, आप कितनी चीनी लेंगे? बकौल जॉन एलिया, उसके सवाल पर मेरा दिल कट कर रह गया। अपने महबूब के बारे में ऐसी बुनियादी बातें फरामोश कर देना मेरे तसव्वुर इश्क नफी थी। वो उस लड़की से मेरी आखिरी मुलाकात थी। जॉन एलिया मजमूई तौर पर दीनी मुआशरे में अलल इलान नफी पसंद और फौजवी थे। इनके बड़े भाई रईस अमरोहवी को मजहबी इंतहा पसंदों ने कत्ल कर दिया था, जिसके बाद जॉन एलिया भी आवामी महफिलों में बात करते हुए बहुत एहतियात से काम लेने लगे। जाहिदा हिना से लव मैरिज के बाद जॉन का एक बेटा ज़रियून एलिया और 2 बेटियां सुहेना और फिनाना एलिया पैदा हुई। सन 1980 की दहाई के वस्त में इनकी तलाक हो गई, जिसके बाद तन्हाई के बाइस जॉन की हालत अबदर हो गई। वो पजमुर्दा हो गए और इन्होंने हद से ज्यादा शराब नोशी शुरू कर दी। बिलाखिर जॉन एलिया तवील अलालत के बाद 8 नवंबर सन 2002 को कराची में इंतकाल कर गए। जॉन एलिया ने शेरी असनाफ में गजल, नज़म और कता निगारी में खुसूसी तौर पर अपनी तख्लीकी सलाहियतों का भरपूर मुजाहिरा किया। इन्होंने इन असनाफ में काबिल कदर शेरी सरमाया छोड़ा। जॉन का सरमाया संजीदा और मौत पर शायरी की उम्दा मिसाल है। रिवायत शिकन, बागी और मुनफरिद लबो लहजे के इस शायर ने नसर में भी अपने अनोखे और जुदागाना तर्ज निगारिश के जौहर दिखाए। जॉन एलिया का शुमार उन शोरा में होता है जिनकी शायरी में फिक्र व फलसफा का उनसर फन की जमालियात से हम आहंग होकर एक ऐसी शेरी कायनात की तख्लीक करता है जो बज़ाहिर बहुत सादा सी नजर आती है, लेकिन इसके मज़ाहिर का वाक़तन इरफान हासिल करने के लिए तफक्कुर और तदब्बुर के आला मायार की ज़रूरत होती है।
جان ایلیا نے نہ صرف اپنے عہد کے شعراء کے مابین اپنی انفرادیت قائم کی بلکہ ان کی تخلیقی ریاضتوں نے انہیں ان شعراء کی صف میں بھی نمایاں کر دیا جن کا فن حدود زمان و مکان سے ماورا ہو کر منزل ابدیت پر پہنچ جاتا ہے۔ 20ویں صدی کے نصف آخر میں جن شعراء نے اردو کے شعری منظرنامے پر اپنی موجودگی کا احساس دلایا ان میں جان ایلیا کا نام سب سے زیادہ نمایاں ہے۔ جان کی غزلوں اور نظموں کے مطالعے کے بعد ان کی شخصیت ایک ایسے شاعر کے روپ میں سامنے آتی ہے جو انسانی معاشرے سے محبت اور ہمدردی تو رکھتا ہے لیکن اس محبت اور ہمدردی میں جذباتیت کی بجائے عقلیت پسندی کا عنصر غالب ہے۔ اسی لیے وہ معاشرے کے تاریک پہلوؤں کو بیان کرتے وقت مصلحت پسندی سے کام نہیں لیتے۔ اکثر یوں بھی ہوتا ہے کہ انسانوں کے غیر انسانی رویہ کے خلاف جان کے لہجے کا تیکھا پن دنیا احساس کو اس قدر متزلزل کر دیتا ہے کہ معاشرے سے وابستہ تصورات ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں۔ بعض ناقدین کا خیال ہے کہ جان کے لہجے کی کرختگی گرچہ شعری حسن کو مجروح کرتی ہے لیکن جو لوگ ان کی زندگی سے واقف ہیں انہیں یہ زبان بالکل فطری محسوس ہوتی ہے۔ جان کی ٹریجڈی صرف یہی نہیں تھی کہ انہیں اپنی ازدواجی زندگی میں ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا اور وقت و حالات کے سبب ایک حساس باپ اور شوہر کو اپنے بچوں اور بیوی سے الگ ہونا پڑا، بلکہ کئی ایسے غم بھی ان کی ذات سے وابستہ تھے جن کا مداوع انہیں تمام عمر میسر نہ آ سکا۔ انہیں اپنے سلسلہ نسب پر بہت فخر تھا۔ انہیں اپنے آبائی وطن امروہہ سے والہانہ محبت ہی نہیں بلکہ عقیدت تھی۔ انہیں اپنی علمیت پر ناز تھا، لیکن وطن سے ہجرت اور پاکستان میں قیام کے دوران انہیں جن کرمناک حقائق سے دوچار ہونا پڑا اس نے ان کی شخصیت اور شاعری میں ایسی تلخی بھر دی جسے برداشت کر پانا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ جس طرح زندگی میں پرشک و انداز بے نیازی ان کی شان امتیاز تھی، اسی طرح ان کی شاعری بھی اپنے معاصرین کے درمیان اپنی منفرد فنی شناخت قائم کرنے میں کامیاب ہوئی۔ اس حقیقت سے انکار مشکل ہے کہ جان کے نحیف و لاغر جسم میں ایک ایسی روح بستی تھی جس نے تمام عمر انہیں بے چین رکھا۔ جان کی زندگی میں خوشی و انبساط کے مقابلے درد اور غم کے لمحات زیادہ رہے، اور شاید یہ کہنا غلط نہ ہو کہ رنج و غم مول لینا ان کی عادت سی ہو گئی تھی۔ زندگی کے تئیں ان کا مخصوص رویہ ان کے لیے بیشتر باعث آزار ہی ثابت ہوا، لیکن اس مقام پر یہ حقیقت بھی قابل غور ہے کہ زندگی میں رنج و آرام کی کثرت کے باوجود ان کے شاعرانہ افکار میں انتشار کی کیفیت بہت کم نظر آتی ہے۔ جس طرح ہر بڑا ذہن اپنی ذات سے وابستہ مسائل سے بالا ہو کر دنیا اور معاملات دنیا سے متعلق غور و فکر کرتا ہے، اسی طرح جان ایلیا نے بھی اسی عمل سے گزرتے وقت اپنی ذات کو درمیان میں حائل نہیں ہونے دیا۔ اس مقام تک پہنچنے کے لیے انسان کو بہت صبر آزما اور دشوار مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، اور بلا شبہ جان ایلیا نے اس سفر کو مکمل کر لینے کے بعد ہی یہ لب و لہجہ حاصل کیا تھا۔ جان ایلیا کے قریب رہنے والے اور ان کے ساتھ وقت گزارنے والوں کے پاس ان کی منفرد شخصیت سے متعلق بے شمار یادیں محفوظ ہیں جو ان کی تہدار اور پیچیدہ شخصیت کے ساتھ ان کے مزاج کی رنگا رنگی کا پتہ دیتی ہیں۔ فطرت سے بغاوت، اصولوں کے خلاف بات کرنا جان ایلیا کو بڑا محبوب تھا۔ بقول شخص سے جان اس عمر میں بھی عشق فرما رہے تھے اور شادی کرنے کے لیے تیار۔ شاعری اور زبان و بیان سے متعلق اگر کوئی ان سے پوچھتا تو بتا دیتے، ورنہ زیادہ تر گفتگو اپنی ذات اور بعض ایسے لوگوں تک محدود رکھتے جن کا تذکرہ انہیں محبوب تھا۔ وہ اپنے پاس آنے والوں سے خوش بھی ہوتے کہ اس طرح انہیں دل کی باتیں کرنے کا موقع مل جاتا تھا، لیکن کوئی بھی شاید ان کا رفیق اور محرم راز نہیں تھا۔ سب ان کے لیے ملاقاتی تھے بس۔ وہ اپنے انہی ملنے والوں سے بیزار اور خفا بھی رہے۔ کسی سے شکایت تھی کہ ان کی بوتل خالی کر دیتا ہے، کوئی شیروانی لے کر چل دیا ہے، کسی نے ان کی کتاب چرا لی ہے۔ شعر و سخن کی دنیا کا کوئی نوارد اگر اپنا کلام ان کے سامنے رکھتا تو اصلاح کے ساتھ اس نوجوان شاعر کو ایک تخلص سے بھی نواز دیتے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ کچھ ہی عرصے بعد کسی اور نوجوان کو بھی جان ایلیا یہی تخلص اپنانے کا مشورہ دے رہے ہوتے۔ آخری عمر میں دوستوں نے جان ایلیا کو ایک ضدی اور شرارتی بچے جیسا پایا۔ کسی بات کے لیے مچل جاتے تو پھر مشکل سے ہی سنبھلتے۔ جان ایلیا کے ہم عصر متفق ہیں کہ جو ان بلا کے بے پرواہ تھے، خود سے بھی اور زمانے کی بھی انہیں کوئی فکر نہ تھی، اور وہ کسی کی پرواہ کرتے بھی کیوں؟ انا پرست وہ تھے ہی، لیکن غرور ان پر جچتا بھی تھا، کیونکہ ان جیسا معصوم اور عجیب شخص کوئی اور نہ تھا۔ جان ایلیا کی طرح ان کی شاعری بھی عجیب و غریب تھی، اور بعض اوقات وہ بہت دور کی کوڑی لاتے تھے، جیسا کہ ان کے مرکز پر لکھے اس ایک شعر سے اندازہ ہو جاتا ہے۔ میں بھی عجیب ہوں، اتنا عجیب ہوں کہ بس خود کو تباہ کر لیا اور ملال بھی نہیں۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔